बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मलिक शाह आसिफ तारिक और आप देख रहे हैं एसपी न्यूज एचडी चैनल। बहुत शुक्रिया आपने हमारी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आलमी रूहानी शख्सियत मौला अली कर्दस्तानी की अपडेट में आपको मुसलसल दे रहा हूं। पिछली वीडियो में भी मैंने आपको उसमें अपडेट दी थी, लेकिन इस वीडियो के अंदर बड़ी खास किस्म की अपडेट ये है कि मौला अली कर्दस्तानी जो कि तुर्की की मारूफ रूहानी शख्सियत हैं, वो पहले लाहौर थे लेकिन आज वो इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। ये एक बहुत बड़ी अपडेट मैं आपको दे रहा हूं कि मौला अली कर्दस्तानी जो है वो इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर मौजूद हैं और वहां पर वो लोगों को सेहतियाब करने के लिए भरपूर कोशिश कर रहे हैं। वहां पर वो लोगों को दम कर रहे हैं और कुरानी आयात से, कुरानी आयात की ताकत से, कुरानी आयात पढ़कर वो लोगों को सेहतियाब कर रहे हैं। नाज़रीन, अल्लाह ने उनके हाथों में एक शफा रखी हुई है। बेशक कुरान के अंदर वो तमाम तर बीमारियों का इलाज मौजूद है। मौला अली कर्दस्तानी की जो अपडेट है, आप किस तरह मिल सकते हैं उन्हें और उनका जो लास्ट स्टे है वो कितने दिनों तक है और कहां पर है, ये तमाम तफसीलात हम आपको अपनी इस वीडियो में देंगे। आपसे गुजारिश ये करूंगा कि प्लीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें ताकि जो भी अपडेट होगी वो आप तक हम पहुंचाते रहेंगे, ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना कर पाए। नाज़रीन, मौला अली कर्दस्तानी जो है वो 1 नवंबर 2021 1 नवंबर को वो डायरेक्टली वो लाहौर पहुंचे और उन्होंने, जबकि ये भी इतलात आई थी कि 10 नवंबर को उन्होंने पेशावर आना था, लेकिन बाइस से कुछ मसरूफियात हुकूमती लेवल के जो मिनिस्टर्स हैं, जो अहदेदार हैं, जो मुआवन हैं इमरान खान साहब की, उन्होंने मुलाकातें करनी थी। इस वजह से उन्होंने 10 तारीख को पेशावर का जो टूर था वो मंसूख किया। उन्होंने 14 नवंबर को जाना था, लेकिन जब वो लाहौर थे और लाहौर पर उन्होंने बेशुमार लोगों को जो है वो सेहतियाब भी किया, वहां पर दम किया। वहां पर एक अवाम का बड़ा जम गफीर था जहां पर वो मौला अली कर्दस्तानी मारूफ रूहानी शख्सियत लाहौर के अंदर मौजूद थे। वहां पर लोगों ने बड़ी जो है ना उनके साथ मुलाकातें की, लोगों ने बड़ा फैज हासिल किया। अल्लाह ने उनके हाथों में एक शिफा रखी कि दुनिया के अंदर वो जहां पर भी गए वहां पर लोगों को इन्होंने सेहतियाब जरूर किया और जितनी मुमकिन कोशिश हो सकी इन्होंने लोगों को वो तमाम तर जो है लोग उनकी रूहानियत से मुस्तफीद जरूर हुए। लेकिन कल मौला अली कर्दस्तानी जो है वो इस्लामाबाद पहुंचे। इस्लामाबाद जब पहुंचे तो उस वक्त वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब की मुआवने ख़ुसूसी फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने उनसे मुलाकात की और मुलाकात बड़े खुशगवार मूड में रही। हमारी स्क्रीन पर आप तस्वीरें भी देख रहे होंगे और उन्होंने मौला अली कर्दस्तानी को पाकिस्तान आने पर वेलकम भी किया और उनका शुक्रिया अदा किया कि आप पाकिस्तान आए और आपने पाकिस्तानी लोगों के लिए टाइम दिया। और जो लोग दर्द में मुब्तला हैं, तकलीफ में मुब्तला हैं, जिनकी आवाज नहीं है, जो सुन नहीं पाते, जो देख नहीं पाते, जो चल नहीं पाते, चाहे वो बच्चे हों, बुजुर्ग हों, नौजवान हो, किसी भी उम्र के हों, आपने उनके लिए टाइम निकाला और बेलौस टाइम निकाला। आप पाकिस्तान आए, आपका शुक्रिया अदा करते हैं। मतलब ये एक बड़े खुशगवार माहौल में ये मुलाकात डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान और डॉक्टर मौला अली कर्दस्तानी जो कि रूहानी शख्सियत हैं उनकी मुलाकात हुई। उसके बाद मौला अली कर्दस्तानी की पाकिस्तान की मारूफ मैं कहूंगा कि वो एक समाजी शख्सियत भी हैं, एक उल्मा भी हैं और एक रूहानी शख्सियत भी हैं। इलामा ताहिर अशरफी जो कि चेयरमैन हैं, नाजरीन, स्कॉलर काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन हैं। मौला अली कर्दस्तानी ने उनसे भी मुलाकात की और जो है इलामा ताहिर अशरफी साहब ने उनसे मुलाकात की। दोनों ने एक दूसरे को, मैंने वो वीडियो देखी तो बड़ा वो खुशगवार माहौल में मिल रहे थे। दोनों अरबी पर भी और बड़ा अब्बूर रखते थे। दोनों ने एक दूसरे से अरबी जुबान के अंदर गुफ्तगू की और इलामा ताहिर शरफी साहब ने उनके साथ मुलाकात की और उन्होंने भी कहा कि मैंने ये शर्फ हासिल किया कि मैंने आपसे मुलाकात की। और उन्होंने भी मौला अली कर्दस्तानी से वो पाकिस्तान के अंदर पहली बार मुलाकात की, क्योंकि एग्जैक्ट मेरे ख्याल में ये है कि मौला अली कर्दस्तानी पहली बार ही पाकिस्तान तशरीफ लाए। और कल जो नमाज जुम्मा था उन्होंने फैसल मस्जिद इस्लामाबाद के अंदर नमाज जुम्मा जो है वो अदा किया। और इसकी खास बात मैं आपको बताऊं तो जब मौला अली कर्दस्तानी फैसल मस्जिद इस्लामाबाद पहुंचे तो वहां पर भी अवाम एक बड़ी तादाद मौजूद थी जो इनसे मुलाकात के लिए आए थे और जो अपने बच्चों को, अपने अजीजों कारब को साथ लेकर आए थे ताकि मौला अली कर्दस्तानी वहां पर जो है वो इन्हें दम करें ताकि ये सेहतियाब हो। और मैंने ये देखा कि मौला अली कर्दस्तानी जब इस्लामाबाद फैसल मस्जिद के अंदर दाखिल हुए तो वहां पर भी आवाम अपने अपने नौजवानों, अपने बच्चों, अपने ही रिलेटिव को लेकर वहां पर मौजूद थे। मौला अली कर्दस्तानी ने उन्हें भी दम किया और वो भी सेहतियाब हुए। अब लास्ट बात बचती है कि अब वो कहां पर होंगे,
کہاں پر لوگ ملاقات کر سکیں گے؟ ہمارے جو ویورز ہیں مجھے پہلے بھی کمنٹ کرتے تھے کہ مولا علی قدستانی کہاں پر ہیں، ہم کس طرح ملاقات کر سکتے ہیں، لیکن جو تفصیلات ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ مولا علی قدستانی آج کی دن وہ اسلام آباد کے اندر ہی رہیں گے، ہو سکتا ہے کہ وہ رات کو ہی اسلام آباد سے نکل کر پشاور روانہ ہو جائیں، کیونکہ کل بروز اتوار کل صبح 9 بجے انہوں نے پشاور کے اندر ہونا ہے، جو میں نے پہلے بھی آپ کو ایڈریس بتایا تھا کہ ٹیشو پیپر یونیورسٹی حیات آباد روڈ پشاور، ٹھیک ہے، میں کمنٹ میں آپ کو وہ دے دوں گا ایڈریس اور نمبر بھی دے دوں گا، آپ جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں، وہاں پر جا سکتے ہیں، اپنے بھی عزیزوں کارب جو کسی بھی بیماری کے اندر مبتلا ہیں آپ انہیں لے جا کر وہ بھی دم وہاں پر فری آف کاسٹ کریں گے، اس کا کوئی خرچہ نہیں ہے۔ ہاں اگر کوئی محبت سے کوئی چاہت سے ناظرین دیتا ہے تو وہ ایک الگ بات ہے، میرا فرض تھا کہ میں آپ کو اس اپڈیٹ سے آگاہ کروں۔ مولا علی قدستانی روحانی شخصیت جو ہیں وہ اگلے 10 دن تک پشاور کے اندر ہی رہیں گے، ان کا 10 دن تک پشاور کے اندر سٹے موجود ہے، اور یہ تصدیق میں یا کوئی شخص نہیں کر رہا، اس کی تصدیق مولا علی قدستانی نے خود بھی کر دیا کہ وہ اگلے 10 دن تک جب بھی پشاور پہنچیں گے تو مزید 10 دن تک وہ پشاور کے اندر سٹے کریں گے۔ لاسٹ ان کا سٹے پشاور کے اندر ہے، کل 14 نومبر سے لے کر اگلے 10 دن تک یعنی کہ 24 نومبر تک وہ پشاور کے اندر رہیں گے، وہاں پر لوگوں کو مستفید کریں گے، صبح 9 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک بغیر ٹائم لیے بھی وہاں پر لوگ پہنچ رہے ہیں، وہاں پر جا رہے ہیں، وہاں پر لوگ پہلے بھی موجود ہیں، اور یہ پشاور کی جو کنفرم اپڈیٹ ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آپ لوگوں کے پاس بھی اگر کوئی ایسا شخص موجود ہے جو اس چیز کا مستحق ہے، روحانیت کا مستحق ہے، کہ وہ ان کے پاس جائے تاکہ وہ اپنی بیماری کا علاج کروا سکے، اللہ نے چاہا تو وہ ضرور مستفید ہوگا، کیونکہ روحانیت اور خاص طور پر قرآن پاک کی آیات کے اندر ناظرین بے شک اتنی طاقت اللہ پاک نے رکھی ہے کہ دنیا کی تمام تر مسائل، تمام تر بیماریوں کا حل قرآن مجید کے اندر موجود ہے۔ آج ہم پاکستانیوں یا ہم مسلمانوں کی ایک کوتاہی یا کم عقلی ہے کہ ہم قرآن پاک کو پڑھتے تو ضرور ہیں، شاید آج تک ہم اسے سمجھ نہیں سکے، ہم اس کی طاقت کو شاید سمجھ نہیں سکے۔ بے شک ہمارا عقیدہ ضرور ہے کہ قرآن پاک اللہ نے آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کیا، اور لیکن یہ کہ اگر ہم اس کو سمجھیں اور اس کے اوپر اتنا عبور حاصل کر لیں اور ہم اپنے ذہنوں پر اسے بٹھا لیں قرآن مجید کی ہر ایک آیات کو، تو اگر ایک آیات بھی ہم پڑھنا شروع کر دیں یقین مانیں کہ اس کے اندر بھی بے شمار طاقت ہے۔ اللہ نے تمام تر جو ہے وہ چیزوں کا جو راز ہے، تمام تر جو بیماریوں کا علاج ہے وہ قرآن مجید کے اندر موجود ہے، اور قرآن مجید سے لوگ فیض حاصل کر رہے ہیں، ان کی روحانیت سے، ان کی قرآن مجید کی آیات سے لوگ فیض حاصل کر رہے ہیں۔ ناظرین عام اپڈیٹ تھی، آپ کو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ مزید جو اپڈیٹ ہوتی ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، اور آپ سے گزارش یہ ہے کہ کمنٹ سیکشن میں رائے ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے گا، میں اس کا جواب دینے کی بھرپور کوشش کروں گا۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔